अस्सलाम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में कुछ आमदन। इमरान खान के 6 हलकों में जीत पर बहुत बड़ा जश्न मनाया गया और बहावलपुर में तो जश्न को देखने से ताल्लुक रखता था। लोग जौक दर जौक ना सिर्फ बाहर निकल आए बल्कि उन्होंने इमरान खान के हक में बेशुमार नारेबाजी की। आप सोच रहे होंगे कि ये बहावलपुर के अंदर ही पूरे पाकिस्तान में से सिर्फ बहावलपुर के अंदर ही इतना ज़्यादा जोश व जज्बा, इतना ज़्यादा जोश व खरोश, इतना ज़्यादा जश्न क्यों मनाएगा, जबकि बहावलपुर के अंदर तो ज़िमनी इलेक्शन हो ही नहीं रहा था। क्या वहाँ पर इमरान खान साहब की बजाय शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी की शिकस्त के ऊपर जश्न मनाया जा रहा था। बड़ी अजीबोगरीब सिचुएशन है, लेकिन इस जश्न का ताल्लुक बहावलपुर में किसी और चीज़ से नहीं है बल्कि इमरान खान साहब की जीत से भी है और उस एक वीडियो से भी है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ही ज़्यादा वायरल है, क्योंकि इस वीडियो में मौजूद शख्सियत का ताल्लुक भी बहावलपुर के साथ ही है। मेरा इशारा है जनाब साबिक DG ISI और कोर कमांडर बहावलपुर जनाब लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की तरफ, क्योंकि उनकी एक खुशी के साथ, एक दमकते हुए चमकते हुए चेहरे के साथ एक नहीं बल्कि 5-7 वीडियोस हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं। एक जानिब खुशी का इजहार है, एक जानिब चमकता दमकता चेहरा है, एक जानिब जश्न की फ़ज़ा है तो दूसरी जानिब गुस्सा भी है और शदीद अफसुर्दगी भी है। ना सिर्फ गुस्सा है बल्कि एक झुंझुलाहट के मनाजर भी देखने में आ रहे हैं और वो मंजर है लंदन का, जहाँ पर नवाज शरीफ साहब ने ये जो पंजाब के अंदर जो 2 सीटें मुस्लिम लीग नून हारी है, इसके ऊपर शदीद तरीन गमो गुस्से का इजहार किया है और उन्होंने अपनी पार्टी की आदत को लाइन हाजिर भी कर लिया है और उनसे इस बारे में रिपोर्ट भी तलब की है कि दसो जनाब की वजह तुसी हारे क्यों। वहाँ पर ऐसी कौन से आफत टूट पड़ी थी कि पीपल्स पार्टी भी उसी मैदान में उतरी हुई थी लेकिन वो जीत गई, आप भी उसी मैदान में उतरे हुए थे, आप हार गए। तो ये फ़र्क क्या है, ये क्या ऐसी वहाँ पर प्रॉब्लम्स थी, ये आप हमें बताएं ताकि इस मामले का कोई ना कोई तदारुक किया जाए। और इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब की तरफ से एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी भी बनाई गई है, उसके अंदर अब कौन कौन सी चीज़ें डेवलप हो रही हैं, ये जो बहावलपुर की वीडियोस हैं ये क्यों इस हद तक वायरल हैं और कोर कमांडर बहावलपुर की वीडियो भी क्यों वायरल है, नवाज शरीफ साहब का गुस्से की वजूहात क्या हैं और ये गुस्सा किस तरह दूर होगा, इस सारी सिचुएशन पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करूंगा इमरान खान साहब के जश्न फतह की। इमरान खान साहब ने 6 सीटें जीतने के बाद जिस तरह की एक हाइप क्रिएट की थी, जिसके अंदर उनका ये मानना था बल्कि ये दावा था और PTI के लोग आज सुबह से ही इस बात पर ढोल बजा रहे थे कि आज इमरान खान ने कंधा पाड़ देनियाँ, छता पाड़ देनियाँ, ऐसा ऐलान करेंगे जिससे जो है तहलका मच जाएगा। इमरान खान साहब ने आज अपनी जो सेंट्रल क़यादत है उसका इजलास भी किया, उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने लॉन्ग मार्च का जिक्र भी किया, लेकिन वो लॉन्ग मार्च कब करेंगे इसका ऐलान वो भूल गए, उनको याद ही नहीं रहा ये ऐलान मैंने कब करना, तारीख उनके दिमाग से निकल गई। उन्होंने ये ज़रूर कहा कि मैंने लॉन्ग मार्च करना है, इसी महीने करना है, कब करना है इसके बारे में उन्होंने कहा जनाब ये मैं भी ज़रा थोड़ा सा दाएं बाएं ज़रा कर लूँ, ये कुछ बैक चैनल राब्ते हो रहे हैं, क्लैरिटी नहीं आ रही, ज़रा क्लैरिटी आ जाए। इतराफ़ कर लिया बैक चैनल राब्तों का, और बैक चैनल राब्ते मेरे साथ तो उन्होंने नहीं करने, यकीनी तौर पर उन्होंने उनके साथ करने हैं जहाँ से उनको किसी तरह का कोई फैज़ मिलना है, जहाँ से उनको कोई ना कोई रिलैक्सेशन मिलनी है, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ। इमरान खान साहब ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मेरे नज़दीक नुक्ते हैं वो सिर्फ 2 हैं, सिर्फ 2। एक नुक्ता है इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त और इनडायरेक्ट राब्तों का, उसका इमरान खान साहब ने एतराफ़ भी कर लिया और उन्होंने कहा जी ये जो राब्ते हैं, ये जो मुलाकातें हैं, ये कुछ ऑन रिकॉर्ड भी हैं और कुछ बैक चैनल राब्ते भी हैं, लेकिन उन बैक चैनल या ऑन रिकॉर्ड राब्तों के ज़रिए भी इमरान खान साहब को वो फैज़ नहीं मिला जो इमरान खान साहब हासिल करना चाहते थे। इमरान खान साहब ने कहा जी राब्ते भी हुए हैं, बातें भी हुए हैं, सब कुछ हुआ है, लेकिन अभी तक क्लैरिटी नहीं मिली और ये वही क्लैरिटी है जिसका इमरान खान साहब मुंतज़िर हैं। और ये क्लैरिटी ना मिलने की वजह से इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च जाकर नुक्के थे फंसा पे, ना इमरान खान साहब को क्लैरिटी मिल रही है ना वो लॉन्ग मार्च मिल रहा है। अब अगर क्लैरिटी मिलेगी तो लॉन्ग मार्च मिलेगा, अगर क्लैरिटी नहीं मिलेगी तो लॉन्ग मार्च के लिए सिर्फ तरीके आएंगी, फोके फायर होंगे, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। और 6 सीटें जीतने का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। 6 सीटें जीतने के बाद तो इमरान खान साहब ये कहते हैं कि जनाब मैं तो इस्टेब्लिशमेंट को अब तुन कर रख दूंगा, मैं ऐसी तैसी लोग मेरे साथ खड़े हैं, मैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को क्या मानता हूँ। मेरे नज़दीक
کہ ان کی ویلیو کیوں نہیں, یہ سرکاری ملازم میں جا کے سرکار کا کام کریں, لیکن نہیں, یہ کہنے کی جرت نہیں ہو سکی. انڈائریکٹلی انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں. اعظم سواتی کے کندھے پر بندوق رکھ کے انہوں نے بے شمار دفعہ چلائی بھی ہے اور چلانے کی کوشش بھی کی گئی ہے, اور اس کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب یہ جو اعظم سواتی نے اتنا بڑا کون سا جرم کر دیا تھا, آرمی چیف کا نام ہی لیا تھا نا, آرمی چیف پر تنقید کی تھی نا, اس پہ کون سا پارٹ ٹوٹ گیا ہے, پوری دنیا میں پاکستان کا مذاق اڑ گیا. اگر کسی بندے نے غصے میں آ کر یا جذبات میں آ کر ایک ٹویٹ کر ہی دی تھی تو کیا ضرورت تھی کہ رات 3 بجے اس کے گھر میں چلے جاتے, اس کے پوتے پوتیوں نواسے نواسیوں کے سامنے 75 سالہ بزرگ کو آپ تروتے ہوئے لے آتے اور آ کے اس کو جو ہے گرفتار کر لیتے, پھر گرفتاری کے بعد اس کو ایجنسیز کے حوالے کر دیتے, پھر ایجنسیز اس کو لے کے جاتی, ایجنسیز اس کو ننگا کرتی, ننگا کر کے اس کو مرتی. یہ پی ٹی آئی والوں کو جب تک تشدد کے اندر یہ ننگے نہیں ہوتے ان کو مزہ نہیں آتا. میرا خیال ہے جب تک عمران خان صاحب کو گفتگو کے اندر 2 چیزیں ہونی چاہیے, ایک تو بندے کو ننگا کر کے مارا گیا, دوسرا سیکچولی اسالٹ کیا گیا. عمران خان صاحب جب تک یہ 2 باتیں نہ ہوں وہ ایسے کسی اور بندے کا ذکر ہی نہیں کرتے. سیف اللہ نیازی کا انہوں نے ذکر نہیں کیا کیونکہ ننگا نہیں ہوا, حامد خان صاحب کا ذکر نہیں کیا کیونکہ وہ سیکچول اسالٹ نہیں ہوا. جن کے بارے میں یہ کہہ دیا جائے کہ جناب سیکچول اسالٹ ہوا ہے یا ننگا کیا گیا, عمران خان صاحب کو چس آ جاتی ہے. عمران خان صاحب جناب اس کا بھرپور طریقے سے دفاع بھی کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ ٹریڈ مارک بنا لیتے ہیں. شہباز گل کا ننگا ہونا, شہباز گل کے ساتھ ٹارچر ہونا, وہ بالکل ایک ایسے پیمانے ہیں جو اس پیمانے پر اب فٹ آئے گا وہی عمران خان صاحب کا جو ہے وہ گفتگو کا وہ مرکز بنے گا, ادروائز کو بندہ مرکز نہیں بنے گا. پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب ایک شخص ہے جس کو اسلام آباد میں اپوائنٹ کیا گیا, اور جب سے اس کو اسلام آباد میں اپوائنٹ کیا گیا ہے وہ شخص یہاں پر ہر ایک طرح کا آئین توڑ ہے, اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے, وہ کسی جو ہے قانون ضابطے کو خاطر میں نہیں لے کے آ رہا, وہ شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ جو کیا گیا اعظم سواتی کے خلاف, یہ انفیکٹ آرمی چیف کو خوش کرنے کی کوشش تھی, اور ان کا مجھے یقین ہے آرمی چیف کو اس کا پتہ نہیں ہوگا, لیکن جب سے وہ شخص آیا ہے یہ ساری کارروائیاں ہو رہی ہیں. لہٰذا میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس شخص کے خلاف کارروائی کی جائے. کون سا شخص, کون سا بندہ اسلام آباد میں اپوائنٹ ہو گیا ایسا نیا؟ لیکن عمران خان صاحب نے اس ایک شخص کو بالکل اندھیرے میں رکھا اور اس کا راز فاش کرنے کی انہوں نے جرت نہیں کی. البتہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جناب جو ہے وہ جائیں گے UN جائیں گے, ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کو خط لکھیں گے, ہم یورپی یونین کو خط لکھیں گے, ہم دیگر تمام آرگنائزیشنز کو خط لکھیں گے اور یہ کہیں گے کہ اعظم سواتی کو شہباز گل کی طرح کسٹوڈیل ٹارچر کا نشانہ بنایا گیا, اور جن لوگوں نے ان کو کسٹوڈیل ٹارچر کا نشانہ بنایا ہے ان کے خلاف جو ہے وہ دباؤ استعمال کیا جائے. کنہوں نے بنایا؟ عمران خان صاحب نے اس بات کا بھی ذکر نہیں کیا کہ جناب نام لے دیں کہ جی نام فلاں نے کیا, کیونکہ جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ بندہ یہاں پہ اپوائنٹ ہوا ہے اور یہاں پر اپوائنٹ ہونے کے بعد اس نے انی مچا دیا بقول عمران خان صاحب, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انہوں نے خطوط لکھنے ہیں یورپی یونین کو, UN کو, ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کو, دیگر اداروں کو, تو اس کے اندر انہوں نے اسی بات کا حوالہ دینا ہے نا, تو اس کا نام جب تک وہ نہیں بتائیں گے تو کیسے پتہ چلے گا. لیکن عمران خان صاحب نے اس کا ذکر نہیں کیا. البتہ یہ ضرور ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ جو ذکر کیا اس حوالے سے کہ جناب میری بیک چینل رابطے چل رہے ہیں, کلیئرٹی نہیں مل رہی, اور اس کلیئرٹی کے نہ ملنے کی جو وجوہات ہیں انہوں نے یہ بتائیں کہ جناب عمران خان تو الیکشن کے لیے تیار ہے, نواز شریف الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے, اور جب تک نواز شریف الیکشن کے لیے تیار نہیں ہوگا عمران خان کو الیکشن نہیں ملے گا. اب آپ یہ بتائیں کہ فیصلہ ساز کون ہوا؟ یعنی عمران خان صاحب الیکشن لینے کے لیے جن لوگوں کے ساتھ یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں وہ ان کو الیکشن لے کے نہیں دے سکتے. عمران خان نے خود اعتراف کیا. الیکشن کون دے گا؟ عمران خان, کیونکہ نواز شریف, کیونکہ عمران خان نے خود کہا کہ جناب میری کلیئرٹی نہیں آ رہی, کلیئرٹی اس وجہ سے نہیں آ رہی کہ نواز شریف نہیں مان رہا. نواز شریف کس چیز پہ نہیں مان رہا؟ الیکشن دینے پہ. تو فیصلہ ساز کون ہوا؟ یہاں پر 6 سیٹیں جیتنے کے بعد, یہاں پر فروری سے لے کر اکتوبر تک ادھم مچانے کے بعد عمران خان صاحب الیکشن نہیں لے سکے, اور وہ لندن میں بیٹھا ہوا آرام سکون سے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے الیکشن نہیں دے رہے تھے, پٹ سیاپا پہ آیا. طاقتور کون ہوا؟ با اختیار کون ہوا؟ لندن میں بیٹھا نواز شریف, اور یہاں پر سڑکوں پر موجود عمران خان صاحب سے زیادہ طاقتور. پھر عمران خان صاحب یہ فرماتے ہیں جناب
کہ उनसे सवाल हुआ। आज उन्होंने सवालों का मौका भी दिया, सदीक जान को भी उन्होंने सवाल करने का मौका दिया, दीगर लोगों को भी उन्होंने सवाल करने के मौके दिए, समी इब्राहिम साहब की भी उन्होंने तारीफ़ की, वहाँ पे बैठे भी हुए थे सामने। तो सवालों के भी मौके दिए और सवाल एक था, उस सवाल के जवाब में इमरान खान साहब का ये कहना था, मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ आपको ये बात उनकी कोट अनकोट में कह रहा हूँ। उनसे सवाल पूछा गया कि आर्मी चीफ़ की अपॉइंटमेंट के हवाले से, तो उन्होंने कहा जनाब मेरा तो कोई मसला नहीं है, आप जिस मर्ज़ी को अपॉइंट कर दें, लेकिन मेरिट पर अपॉइंट होना चाहिए, ना इमरान खान का बंदा होना चाहिए ना नवाज शरीफ का बंदा होना चाहिए। लेकिन मुझे एतराज़ उस सूरत में होगा जब लंदन में बैठा नवाज शरीफ पाकिस्तान में अहम तरीन ओहदे पर तैनाती की मंजूरी देगा। इलेक्शन किससे लेने हैं? नवाज शरीफ से। वो वाला काम कबूल है नवाज शरीफ, इलेक्शन के लिए नवाज शरीफ कबूल है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट के लिए नवाज शरीफ कबूल नहीं है। ये कैसा बैरोमीटर है, ये कैसा पैमाना है? वो पंजाबी कहते हैं ना, हथ ना आए थू कौड़ी। बिल्कुल इमरान खान साहब की यही सिचुएशन है। दो कश्तियों में जब बंदा चल रहा हो ना, तो उसको नहीं समझ लगती कि मैंने किस तरफ जाना है। इस्टेब्लिशमेंट की कश्ती पे भी पाँव है, जो है ये जो पीपल्स पॉलिटिक्स है, पावर पॉलिटिक्स है, उसके ऊपर भी पाँव है। हर एक जगह पर खिलारा डाला हुआ है, समेटा नहीं जा रहा, समझ में नहीं आ रही किस तरफ जाना है। अदरवाइज अगर समझ आ रही होती तो वाज़े तौर पर ऐलान कर देते कि जनाब ये इतने दिन की डेडलाइन है, 7 दिन 8 दिन 10 दिन व्हाटएवर, ये डेडलाइन है। अगर इस दौरान आपने मुझे इलेक्शन न दिए तो मैं लॉन्ग मार्च करूंगा और उसके बाद फिर जो हालात की जिम्मेदारी है वो मेरी नहीं होगी। इमरान खान साहब ने इस बात को तस्लीम किया कि हालात की जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी उसके बाद, क्योंकि जब लोग बाहर निकलते हैं तो फिर उनको कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लिहाजा ये जो सिचुएशन है ये हो गई है अब इमरान खान साहब के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल। दूसरी जानिब इमरान खान साहब तो अपनी जगह पर, लेकिन वीडियोस वायरल हैं जनाब इस वक्त कोर कमांडर बहावलपुर जनाब लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब की। और ये वीडियोस इस वजह से वायरल नहीं है कि इमरान खान जीत गए हैं, इस वजह से वीडियो वायरल नहीं, मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ आपको बताऊं। इनफैक्ट फ़ौज के अंदर एक तरीक़ाकार होता है कि एक लॉन्ग कोर्स है जिसके अंदर ऑफिसर्स पास आउट होते हैं, और जब वो तमाम लोग अपना जो सर्विस है वो कंप्लीट कर चुके होते हैं, कुछ उसमें से रिटायर हो जाते हैं, कुछ शहीद हो जाते हैं, कुछ प्रमोट होते हैं, कोई ब्रिगेडियर बन गया, कोई मेजर जनरल बन गया, कोई लेफ्टिनेंट जनरल बन गया। जब सबकी अपनी अपनी टर्म कंप्लीट होती है तो रिटायरमेंट की हर एक बंदे की उम्र आती है, तो उस वक्त वो एक फाइनल गेट टुगेदर करते हैं, उसे कहते हैं रीयूनियन। तो ये रीयूनियन की एक तकरीब हुई है 76 लॉन्ग कोर्स के जो कैडेट्स थे जिन्होंने उस वक्त ये तरबियत हासिल की कॉकूल एकेडमी में, वहाँ पर इन तमाम लोगों को इकट्ठा किया गया। वहाँ पर जनरल फैज़ हमीद साहब भी मौजूद थे क्योंकि वो भी 76 लॉन्ग कोर्स के पार्टिसिपेंट हैं। उसी से उन्होंने जो है फ़ौज के अंदर कमीशन हासिल किया और उसके बाद माशाल्लाह तरक्की करते हुए वो इस वक्त पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल हैं। बड़ी अहम पोजीशन है। चंद लोग ही होते हैं जो फ़ौज के अंदर, लाखों की फ़ौज होती है लेकिन चंद लोग ही होते हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर आते हैं। वहाँ पर उनकी वीडियोज़ हैं, बड़ी दिलचस्प वीडियोज़ हैं कि किस तरीके से बंदा पहले दिन आता है तो उसके साथ क्या वो किया जाता है, वो तमाम यादें इनफैक्ट ताज़ा की जाती हैं। मैंने एक वीडियो देखी जिसके अंदर वो घोड़े पर उनका जो वो आता है, वो कहता है साहब ये आ गए हैं, हाँ जी आ गए हैं, कहते हैं इस वहीद मुराद को ज़रा नजम सेठी बनाओ। मैं वो कह रहे हैं मतलब ये है कि वो इस किस्म का वो सिचुएशन थी और वो लोग वहाँ पर जो मौजूद थे वो ख़ास से महसूस हो रहे थे इस तरह की सिचुएशन से। लेकिन ये वीडियोज़ हैं बहुत ज़्यादा वायरल हैं। अब चूँकि बहावलपुर से ही उनका ताल्लुक है और इमरान खान साहब का जो जश्न है वो बहावलपुर में भी बहुत ज़्यादा मनाया गया, ये एक इत्तफाक हो सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं। क्योंकि बहावलपुर के अंदर तो मैंने आपको बताया ना कोई ज़िमनी इलेक्शन का कुछ सीन ही नहीं था, दूर दूर तक। इलेक्शन हो रहा था मुल्तान में जब मेहर बानो कुरैशी हार गई थी, या इलेक्शन हो रहा था इधर फैसलाबाद और ननकाना में, बहावलपुर का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। अलबत्ता ये जो इलेक्शन है बहावलपुर का या मुल्तान का, उसके असरात तो बहावलपुर में देखने को मिले हैं, लेकिन फैसलाबाद और ननकाना के इलेक्शन के असरात आए हैं लंदन में। उसके बाद जो नवाज शरीफ साहब हैं वो पार्टी की आदत से सख्त नालां हैं, बड़े गुस्से में हैं और उन्होंने कहा है कि जनाब दसो कि किसकी वजह से हम इलेक्शन हारे हैं और इलेक्शन हारने की मुकम्मल वजूहात बताएं। और ज़्यादातर तो किसी ने वजूहात नहीं बताई, अलबत्ता वजूहात बताने के अंदर राना सनाउल्लाह साहब ने बाजी ले ली है और उनका ये कहना है कि जनाब की करिए, पेट्रोल असी वधाइए, बिजली की कीमत असी वधाइए, लोगों का जीना असी मुश्किल करिए, गैस असी ना दईए, सब कुछ हर जगह पर हमारी तरफ से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो, फिर हम ये तवक्को करें कि
لوگ ہمیں ووٹ بھی دیں گے اور لوگ ہمیں جتائیں گے بھی. انہوں نے کہا جناب مہنگائی کا صرف ایک فیکٹر ہے, مہنگائی ہم کنٹرول نہیں کر سکے, جس کی وجہ سے ہر ایک حلقے میں ہمارا 10 سے 12 ہزار ووٹ خراب ہوا, ہمیں نہیں ملا, وہ ہمارے دشمنوں کو مل گیا. یہی ایک وجہ ہے, اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں. تو کن نے ویلنچ باندھ دیتی تھی کہ یہ جو ہے حکومت لیں. اچھا خاصا ایک فارمولہ طے تھا کہ جناب عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے نکالنا ہے اور اس کو فوری بعد الیکشن کرانے, فوری بعد الیکشن کرا دیتے, بات ختم ہو جاتی. لیکن یا اگر الیکشن نہیں کرانا تو عمران خان صاحب کی آفر موجود تھی کہ جناب آپ تحریک عدم اعتماد واپس لیں, میں جو ہے الیکشن کال کر دیتا ہوں, تو الیکشن کرا لیتے, بات ختم ہو جاتی. لیکن اس وقت نہیں مانے. پھر اب جب آپ نے اس بات کا بیڑا اٹھا لیا کہ جناب ہم نے ریاست بچانی ہے, سیاست نہیں بچانی, تو پھر کادا رولا, پھر کس چیز کی شکوے, پھر کون سی شکایتیں, پھر تو نہ شکوے کی ضرورت بنتی ہے نہ شکایت. آپ تو سمپل یہ کہیں جناب ہم اپنی سیاست کی قیمت پر ہم نے ریاست بچائی ہے, عمران خان صاحب کو اقتدار میں اگلی مرتبہ لانے کی تمام تر ذمہ داری ہماری ہے, یہ سہرا ہمارے سر ہے, یہ اس کے اندر کسی اور کا ذمہ داری نہیں ہے. سیدھی طرح اس بات کا اظہار کریں. پھر تو یہ بہانے بازیاں, اس کے علاوہ اور کچھ بات نہیں. سیدھی سی بات ہے کہ مسلم لیگ نون نے یہ الیکشن سنجیدگی کے ساتھ لڑنے کی کوشش ہی نہیں کی, کیونکہ اگر نواز شریف صاحب نے یہ سوال یہاں پر موجود قیادت سے پوچھنا ہے تو اپنے ساتھ بیٹھی اپنی صاحبزادی سے پوچھیں کہ جناب آپ اس امپورٹنٹ موقع پر 2 جلسے کر لیتی, ننکانہ میں ایک جلسہ فیصل آباد میں کر کے آپ لندن آ جاتی, یہ 2 کام کر کے آ جاتی. بھئی تو 2-4 دن کیمپین چلا لیتی نا, 2 دن فیصل آباد میں کیمپین چلا لیتی, 2 دن ننکانہ صاحب میں کیمپین چلا لیتی, شاید کوئی سچویشن بہتر ہو جاتی. لیکن وہ سوال وہاں سے جہاں پہ پوچھنا چاہیے, میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کو ادھر ہی پوچھنا چاہیے. یہ ہمیں پھوکے فائر ہیں, بیچارے مسکین سے لوگ ہیں, یہ اپنا وزارتوں کے مزے لے رہے ہیں, ہر ایک بندہ معاون خصوصی بن گیا ہے. اب لوگوں کا کیا ہے, لوگوں نے تو بل دے کے ان کی تو جو ہے حالت خراب ہو چکی ہے. اسحاق ڈار صاحب نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں, انہوں نے بھی کہہ دیا کہ نہیں جناب IMF کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ پورا کرنا پڑے گا. لہٰذا آپ بھی آرام سکون سے بیٹھیں یہاں پہ. لوگوں کو عمران خان صاحب کے جو ہے ان کے وہ جو ٹائے چڑھے ہوئے ہیں ان کے ڈھائے چڑھے رہنے دیں. باقی دیکھتے ہیں, اللہ مالک ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.